बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं अल्फा वेव बाय सैम अली दादा, पावर्ड बाय सोशियोन। और जिस तरह आप जानते हैं कि हम एक सुपर सोल की सीरीज लेकर आए हैं जिसमें हम आपको उन पर्सनैलिटीज़ के साथ मिलवाते हैं जिनका ना सिर्फ अपनी एज एंटरप्रेन्योरशिप अपने काम के साथ लगाव तो होता ही है, मगर उसके साथ साथ वो इस बात की अहमियत समझते हैं कि अगर अल्लाह ने उनको इज़्ज़त दी है, एक मुकाम दिया है, तो वो उसको सोसाइटी को पे बैक भी करें। आज आप बहुत सारे लोग उनको जानते भी होंगे, और जो नहीं भी जानते तो वो मैं बताना चाहूँगी कि पाकिस्तान के एक रेनाउंड ब्यूटी इंस्टीट्यूट टिपलेक्स का नाम जब भी हमारे ज़हन में आता है तो जो हमारी फैशन आइकॉन, स्टाइल आइकॉन है, वो मुसर्रत मिस्बा मैम हमारे ज़हन में आता है। आज वो हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। मैम, मुझे ये बताइएगा कि आपने जिस तरह ये एक स्टार्ट किया, एक आपने एंटरप्रेन्योरशिप, उस टाइम पे इतनी वुमेन एम्पावरमेंट या इस टाइप की चीज़ें नहीं थी, प्लस आपका जो बैकग्राउंड है वो एक टिपिकल मेडिकल और मेडिसिन से रिलेटेड फैमिली से, तो इसके बारे में आप खुद ही बताइए कि आपने ये कैसे मैनेज किया एंड हाउ डिड यू फील कि यू हैव दैट काइंड ऑफ नीश एज वेल? मैं ना आई वॉज वॉट 17.5 years old or something like that जब आई गॉट मैरिड. आई वॉज द एल्डेस्ट इन द फैमिली. बिजनेस फैमिली, वी आर इनटू फार्मास्यूटिकल. तो जैसे माँ बाप कहते हैं अच्छा रिश्ता आ गया. आई वांटेड टू बिकम अ डॉक्टर और नहीं हुआ क्योंकि फर्स्ट ईयर में तो नहीं डॉक्टर बन जाता ना कोई. तो आई ओनली आस्क्ड माय फादर से डैडी आई वुड लाइक टू कंटिन्यू विद माय स्टडीज़. इसे बेटे उन्होंने वादा किया वो पढ़ाएंगे आपको. खैर उन्होंने क्या वादा किया, ना उन्होंने पढ़ाया और ना ही वो घर जो था, वो रिलेशनशिप जो थी वो चली. एंड व्हेन आई केम बैक तो मेरा बेटा जो था वो उस वक्त हार्डली बहुत छोटा था. सो आई वॉज गिवन अ चॉइस बाय माई पेरेंट्स, माई फैमिली, कि आप अपनी कंटिन्यू कर लें पढ़ाई और कोई मसला नहीं है. सो ऐसे नहीं, मैंने तो अपने पाँव पे खड़ा होना है. अच्छा, मुझे याद है डैडी मुस्कुराए कि उन्होंने सोचा भाई वो क्या कहते हैं पंजाबी में, ना मुँह ना मत्था, समथिंग जिन चढ़े पता नहीं कहाँ. तो मैंने कहा कि नहीं मुझे काम करना है. सो एट दैट टाइम आई एम टॉकिंग अबाउट 1980. उस ज़माने में इंटरनेट या मोबाइल फ़ोन्स की फैसिलिटीज़ नहीं होती थी. पीपल वुड राइट एंड जब जवाब आया तो हमने इंग्लैंड में बहुत से डिफरेंट इंस्टीट्यूट को लेटर लिखा. फैशन इंडस्ट्री के हवाले से इंडस्ट्री कोई नहीं थी, मतलब डिज़ाइनर बन जाओ, या औरतें तो वैसे भी या तो टीचर बनती थी या डॉक्टर बनती थी. उसमें तो डिज़ाइनर्स का भी कोई नो नॉट एट ऑल. हाँ, मतलब तो उस वक्त हमने डिफरेंट जब ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स को, कॉलेजेस को लिखा तो जो सबसे पहला जवाब वापस आया वो एक ब्यूटी इंस्टीट्यूट का था. वो कॉलेज था लंदन में. तो आई वेंट अब्रॉड, आई डिड माई कोर्सेस एस्थेटिशियन के, कॉस्मेटोलॉजी के. और मुझे इतना जोश था उस वक्त कि मैंने अपने पाँव पे खड़ा होना है और मैंने अपनी पालने अपनी औलाद, और मैं किसी पे बोझ नहीं बनूंगी. उस वक्त ये वर्ड्स नहीं थे. आप अपने जो आपका मैरिटल स्टेटस था उसमें से वो डिवोर्स्ड, या आई वाज डिवोर्स्ड. सो दैट्स व्हाई आई थिंक माय पेरेंट्स वर आल्सो अ बिट, जिसे कहते हैं वो गिल्टी फील कर रहे होंगे कि जल्दी भी शादी कर दी, और शादी का हाल भी जो था वो कुछ सही नहीं था. तो बहरहाल जब मैं वहाँ पहुँची तो मैं सुबह भी क्लासेस लेती थी, शाम की भी क्लासेस मैंने ज्वाइन की, और जो 2 साल के कोर्सेज़ थे वो साल भर में करके, और जब मैं वापस आई कराची तो मेरे वालिदैन ने, आई वाज इन फॉर अनदर सरप्राइज़, और एक सैलून उन्होंने एक तारिक रोड पर कराची में एक बहुत वहाँ पे उन्होंने एक अपार्टमेंट बिल्डिंग में फर्स्ट फ्लोर पे सैलून बना दिया. एंड वी ओपन एंड आई लुक्ड एट इट एंड आई सेड ओह. मैं कहा डैडी ये तो बार्बर शॉप है. तो कहते हैं कि बेटे मैं ऐसी जगह पे तो जाता हूँ, मैंने उसी की सारे देख के बनाया. इतनी ऊंची ऊंची कुर्सियाँ और चेयर्स. और फिर बहरहाल आई स्टार्टेड इन 1980 एंड वहाँ से ये सफ़र शुरू हुआ टिपलेक्स ब्यूटी क्लिनिक एंड इंस्टीट्यूट का. मैंने साल भर के बाद ही वहाँ पे तालीम भी देना शुरू कर दी. मुझे नहीं पता था कि एम्पावरमेंट क्या होती है, एंटरप्रेन्योरशिप क्या होती है, ख़वातीन के हुकूक़ क्या होते हैं. ऐसी चीज़ें उस वक़्त नहीं होती थी. मगर मुझे ये था कि अगर मैंने पढ़ लिख लिया है और मैंने ट्रेनिंग भी हासिल कर ली है,
تو جو بچیاں میرے ساتھ کام کرنے کے لیے آئیں دے ور فرام ویری ہمبل بیک گراؤنڈ, تو ان کو پھر ٹریننگ بھی دینا شروع کرتی. تو جب ان کو میں ٹریننگ دے دوں تو دوسروں کو بھی دوں ٹریننگ. سو آئی اسٹارٹڈ ٹریننگ دیم ایگزیکٹلی دا سیم وے ایز آئی واز ٹاٹ. اینڈ مجھے یاد ہے کہ اس وقت بھی لوگوں نے کہا کہ عقل کے ناخن لو مسرت, سکھا دو گی تو یہ تو پارلر کھول لیں گی. انسیکیورٹی وہ تو رہتی ہے ہمارے. اللہ تعالیٰ رازق ہے, وہ کیسے میرا چھین لے گا اور میں ان کا چھین لوں گی. سو مگر ساتھ ساتھ جو امپورٹنٹ چیز تھی وہ یہ تھی کہ پھر میں نے اپنا انٹر سائنس کمپلیٹ کیا. اس زمانے میں گریجویشن جو تھی اس میں فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر ایک ساتھ آپ ایگزامس دے سکتے تھے. سو آئی ڈیڈ دیٹ آلسو along side different training programs. جیسے جیسے ہماری فیملیز کبھی چھٹیوں میں کوئی امریکہ جا رہا ہے کہ یو کے جا رہا ہے, تو جب وہ جاتے تھے تو وہ جو گھوم رہے ہوتے تھے اور میں کوئی نہ کوئی کورس لے رہی ہوتی تھی کہ میں اور سیکھ جاؤں. میم یہ بتائیے, سوری میں آپ کی بات کرتی ہوں ریفرنس ٹو دا کانٹیکسٹ, کہ یہ سب چیزیں آپ میں شروع سے تھیں یا ایک ایسی ایک سیٹ اپ کے بعد جس میں سے آپ نکلی تو آپ کے اندر ایک وہ پاور آئی کہ آپ کچھ کر کے دکھانا ہے؟ Was it related to that or was it inbuilt? نہیں, آئی تھنک ان بلٹ اس طرح سے ہو سکتا ہے کہ فیملی بزنس کی تھی تو باتیں جو ہوتی تھیں وہ بزنس کے حوالے سے ہی ہوتی تھیں. لیکن مجھے کوئی بیوٹی پارلر کا شوق نہیں تھا. 17 سال کی عمر میں لڑکیاں کیا کرتی ہوں گی اس زمانے میں, کاجل لگا لیتی ہوں گی اور لپسٹک لگا لیا. لیکن میں نے یہ ضرور ریئلائز کیا تھا کہ ویمن ہو وڈ اسٹارٹ ورکنگ ان دا فیلڈس جو کہ بڑی کنٹروورشل سمجھی جاتی تھیں. بیوٹی پارلر میں جانے والی لڑکی یا سیلون میں جانے والی لڑکی تیز ہے, یہ اچھی چیز نہیں ہے, یہ تو بہت ماڈرن بن جائیں گی. وہ اس ٹائپ کا جو کانسیپٹ تھا, جو مائنڈ سیٹ تھا, وہ میں نے خود جو تھا وہ فیس کیا. اٹ واز اے چیلنج کہ ایوری وین آئی انٹروڈیوس مائی سیلف ٹو مائی نیبرہڈ, میرے ساتھ کے اپارٹمنٹوں پر, تو خاتون نے میرے منہ پہ دروازہ بند کیا اور کہا کہ اب آپ جیسی گندی عورتیں آ کے ہمارا محلہ خراب کریں گی. اینڈ آئی واز لائک, میں نے مطلب رونا شروع کر دیا کہ یہ کیسی باتیں کر رہی ہیں. وہ سمجھ جو یہ سوچ تھی کہ بھئی اگر, کیونکہ فلمی دنیا, ٹیلی ویژن بہت کم تھا اس زمانے میں, تھوڑی بہت لوگ ہوتے تھے, تو اس طرح کی باتیں جو تھیں وہ لوگوں کے ذہنوں میں تھیں. 3 سال کے بعد وہی خاتون اپنی بیٹی کو میرے پاس لے کر آئیں اور کہا کہ جب آئیں تو میرے آفس میں آئیں تو سرٹیفکیٹس دے کے کہتی ہیں اوہ تم تو پڑھی لکھی ہو. کے بعد انہوں نے کہا میری بیٹی کو یہ سکھا دو جو تم کرتی ہو, کیونکہ رش بھی بہت ہوتا ہے, کماتی بھی تم بہت ہو, تو یہ تو ڈراپ آؤٹ ہے, اس کو تو کچھ پڑھ ہی نہیں رہی ہے یہ. مطلب ان کا ذہن اس وقت بھی یہ تھا تو چلو یہ کر. Still that respect and status oriented job was not a salon. But now alhamdulillah it's a beauty industry. عورتوں کیا آدمی زیادہ اس میں انویسٹ کرتے ہیں اپنی بیویوں کو, off their backs, چلو لو پکڑو پیسے اور کام کرو. یا ایسی بچیاں جو کہ اپنے آپ کو اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا چاہتی ہیں. سو now when I look back, and alhamdulillah 40 years now we have got 76 plus salons all over Pakistan. It's the largest franchising system in the beauty salons. اور ہر سیلون کے اندر اگر آپ ایوریج لگا لیں کہ 35-40 لڑکیاں ہوں گی تو کتنے گھرانے جو ہیں وہ ان کے روزگار ہے, اور کتنی خواتین جو ہیں وہ امپاورڈ ہو گئی ہیں. سو فار می ناؤ وین آئی لک بیک اینڈ آئی ریئلائز دیٹ مجھے بھی وہ مضبوطی جو تھی وہ تو جوش تھا جب میں نے اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا ہے. لیکن جیسے ہی میرے ہاتھ میں پیسے آنے شروع ہوئے اور میں کہتے ہیں نا کہ با اختیار ہوئی تو خود مختار بھی ہو گئی, ٹھیک ہے, اور جب میں با اختیار ہوئی, خود مختار ہوئی, تو میں خود اعتماد بھی ہو گئی. تو وہ چیزیں جو تھیں وہ میرے لیے بہت ضروری تھیں کہ آپ کما رہی ہیں, آپ اپنے ہاتھ سے پیسے جو ہیں وہ خرچ کر سکتی ہیں, آپ عقل کے ساتھ استعمال کریں. میں نے وہی پیسے ری انویسٹ کیے, یا آئی آلویز گاٹ help and support and advice from my parents even today. اب جب کہ میں 60 سال پلس ہو چکی ہوں, if I start something new or if I want to go into another venture, I would still call my parents. میں اپنے ڈیڈی کو ضرور پوچھتی ہوں, ڈیڈی یہ سوچ رہی ہوں کر لیتی ہوں. وہ
मुझे उसकी एडवाइस दे सकते हैं. इट्स नॉट कि मैं उनकी बात जो है वो फ़ौरन ही कहूँ कि अच्छा ठीक है, समझती हूँ या उनको समझाती हूँ या उनकी बात को भी समझती हूँ, क्योंकि बहरहाल वो इतने एक्सपीरियंस्ड है. सो ये सारी चीज़ें क्या होती हैं कि एक औरत के लिए एम्पावर्ड होना, एक औरत के लिए तालीम याफ्ता होना, एक औरत के लिए मज़बूत होना जो है वो बहुत इम्पॉर्टेंट हो जाता है. शी हैज़ अ से इन द मैटर्स ऑफ हर लाइफ, और शी हैज़ अ से इन द पॉलिसीज़, चाहे वो घर के अंदर कोई चाहे मुल्क हो की या लेवल मुल्क पे के हों. अगर आप पढ़ रहे हैं और आप, सो मोर एंड मोर वुमेन शुड बी ब्रॉट इनटू द पॉलिसी मेकिंग एंड डिसीजन मेकिंग के प्लेटफॉर्म के ऊपर, लेजिस्लेशन के ऊपर भी बिल्कुल. हाँ. So now, you know, from 40 years down the lane with 76 salons, men's salon, institute, and then my halal makeup line. बिल्कुल बिल्कुल. हम उस पर पहले मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि फ्रेंचाइज का आइडिया आपके ज़हन में कैसे है, एंड व्हाट आई अंडरस्टैंड कि फिर आप उनको सुपरवाइज भी करती है, बिकॉज आपने अपना एक स्टैंडर्ड तो मेंटेन करना है, चाहे वो गुजरांवाला में है, सियालकोट में है. कोई भी डिप्लेक्स जाएगा तो उसके ज़हन में पहले मुसरत मिसबा आएंगी, वो उनको ही देखते हुए आगे जाएगा. आप वो मैनेजमेंट कैसे करती हैं? My daughter Rida has taken over, and वो काफ़ी बेहतर तरीके से तमाम चीज़ों को स्ट्रीमलाइन करके सिस्टम्स बना के किया है. इट इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट फॉर अस, जैसे आपने कहा कि मेरा नाम भी है और मेरी इतने सालों की मेहनत भी है. सो जब हम फ्रेंचाइजिंग मॉड्यूल देते हैं तो इट इज़ लाइक हम उनको ना सिर्फ ट्रेन करते हैं, उनके स्टाफ को सिलेक्ट करते हैं, उनको स्ट्रक्चरल गाइडलाइन देते हैं, इंटीरियर गाइडलाइन देते हैं, अकाउंटिंग के मैनुअल्स देते हैं, सिस्टम्स देते हैं, अकाउंटिंग सिस्टम्स देते हैं, विच दे हैव टू लर्न एंड एक्चुअली बिल्कुल उसी तरह से करें, सो दैट हमें बहुत खुशी होगी कोई सैलून बहुत अच्छा करे. टेप्लेक्स की ब्रांच चकवाल में अगर है तो वो बहुत अच्छा कमाए, लेकिन उसके कमाने के लिए जो मैंने स्टैंडर्ड सेट किए हैं उससे वो डिटर नहीं कर सकती, वायलेट नहीं कर सकती. सो इतने सालों में और इतने सैलून के बाद मेरे ख्याल में गिनती के 2 या 3 सैलून्स ऐसे होंगे जिससे फिर हमने अपना नाम ले लिया था, क्योंकि वो क्वालिटी को मेंटेन नहीं करना चाह रही थी या नहीं कर रही थी. सो क्वालिटी इज़ इम्पॉर्टेंट. हमारी एक, आई वोंट से दैट वी आर शरिया कंप्लायंट, लेकिन बहरहाल हमारे लिए ये बहुत इम्पॉर्टेंट है कि हम अपने क्लाइंट के साथ जो हैं वो स्ट्रेट हों. हम अपने क्लाइंट्स को बेहतरीन सर्विसेज के साथ साथ बेहतरीन प्रोडक्ट्स भी प्रोवाइड करें. सो we do take care of those. This is the basic, I think, norms of doing good business. और अगर हम अपने रिलीजन को भी उठा के देखें तो हमारे प्रॉफिट और उनकी जो पहली ज़ौजा थी, they were into corporate sector and entrepreneurship. So I completely believe the way you're talking about. मैम मुझे ये बताइए कि आपने कभी अपने, क्योंकि you are one of the biggest names जो कि vocational के ऊपर काम करें, स्किल जिस वक्त हमें बहुत ज़रूरत है, तो आपने इसको किसी गवर्नमेंट के इदारे के साथ क्यों नहीं एफिलिएट किया? आई वुड लव टू सी कि आप जैसे लोग अगर गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर में बैठे होते हैं, वोकेशनल और स्किल के ऊपर, बच्चियों की या गर्ल्स एजुकेशन या गर्ल्स पावर के ऊपर आते हैं, हाउ डू यू सी दैट? जी, जो ये स्किल डेवलपमेंट के प्रोग्राम्स को हमने गवर्नमेंट के साथ भी करके देखा था कोविड से 1 साल पहले, और हमने आई थिंक 600 या 700 प्लस बच्चियों को ट्रेनिंग दी थी. ठीक है, और दे वर बेहतरीन असिस्टेंट ब्यूटिशियंस फ्रॉम लोअर इनकम ब्रैकेट, और वो बहुत अच्छा हमारा प्रोजेक्ट भी रहा. उसको हम कंटिन्यू सिर्फ इसलिए नहीं कर सके कि आप हर एक को एक लाठी से नहीं हाँकते, यू नो, कि आप अगर एक वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर जो शायद सांधे में है, और हम जो यू नो वी आर एफिलिएटेड विद इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस एंड ऑल, हमारा तरीक़ाकार जो होगा वो बहरहाल बहुत बेहतर होगा, और हम उनको बेहतर ही सिखाना चाहते हैं. सो थोड़ी सी उनके साथ मुश्किलात आती थी ना, शायद हम समझा नहीं पाते थे और ना वो बदलना चाहते थे. वो कोर्सेज़ जो उन्होंने, उनका सिलेबस है, वो अगर किसी चाइनीज़ रेस्टोरेंट ओनर की वाइफ ने लिखा है तो इट इज़ अबाउट टाइम दैट इट शुड बी चेंज.
ٹھیک ہے, یا آپ ان بچیوں کو لیزر کے بارے میں بتا رہی ہیں جن کو الف بے نہیں لکھنی آتی ہے, دے ڈونٹ ایون نو واٹ دا ورڈ لیزر مینس. جرنلز بنا لیتی ہیں, بچیوں کو اسٹائپنڈ ملتا ہے آنے جانے کے لیے, تو وہ ایک ان کا شغل میلہ ہی ہوتا ہے. سکھاتی کیا ہیں اور کون سکھاتی ہیں, اگر ٹرینرز جو ہیں, سو وی ایکچولی دین when after our experience we said please let us train your trainers, so train the trainer والا پروجیکٹ ہمیں دیجیے, and then we can move forward. ہاں مطلب میں نہیں سمجھتی کہ وہ بدلنے کو تیار ہیں. لائک اگر آپ 1955 کا کورس جو ہے وہ ابھی بھی چلا رہے ہیں, تو بیوٹی کے سے ریلیٹڈ تو وہ it بالکل is not fair on those girls. 6 months back اور ابھی کی آپ ٹیکنالوجی, یہ کہ آپ کیا چاہ رہی ہیں کہ وہ بچیاں جو کہ بہت ہمبل بیک گراؤنڈ سے ہیں وہ ڈیفینس میں یا گلبرگ میں کام نہ کر سکیں. ان کو آنا چاہیے, ان کو پتہ ہونا چاہیے, فرام دیئر پرسنل گرومنگ ٹو دیئر ٹریننگ, ان کو ہر چیز اتنی اچھی ہونی چاہیے کہ لوگ ان کو ان کے اٹائر سے, ان کی شکل صورت سے جج نہ کریں بلکہ ان کے ہنر سے جج کریں. سو آئی پرسنلی بلیو کہ بچیوں کو ہنرمند ہونا بہت ضروری ہوتا ہے, اور ان کو بہتر تربیت اور وہ تو گھر سے ملتی ہے, لیکن ان کی تعلیم ان کو بہت اچھے انسٹیٹیوٹ سے ملتی ہے. اگر وہ تعلیم یافتہ نہیں ہو پا رہی ہیں فار واٹ ایور ریزن, تو وہ ہنر جو ہے وہ ان کا اتنا مضبوط ہونا چاہیے کہ وہ اپنی زندگی اور اپنے گھر والوں کی زندگی کو بہتر کر سکیں. Well, on this note, I can extend my greetings on behalf of Road Trip since I am holding a Women Empowerment Chair from Pakistan chapter. تو ہم اس پہ ضرور انشاءاللہ حالات بہتر ہوں گے تو I would like to extend کہ ہم اس کو میجر اسکیل کے اوپر کر سکیں, اسپیشلی لاہور میں تو اسٹارٹ کریں, پہلے گھر سے شروع کریں. We need to fix our house in order and then we will move forward. دیکھیں میں مطلب آپ نے تھینک یو سو مچ کہ آپ نے آفر کیا. میں بھی آپ کو یہ کہتی ہوں کہ اس سے پہلے کہ میں مطلب تو جو کچھ بھی مجھ سے سیکھنا اور سکھانا ہے وہ مجھ سے کروا لو. نہیں میں تو آپ کی بہت بڑی فین ہوں, آپ کو پتہ ہے. میں تو روز رضا کو بھی کہہ رہی تھی کہ یہ بہت زبردست تھا. اچھا میم, لیٹس موو فارورڈ ٹو یور میک اپ لائن. آئی اٹینڈیڈ یور بیسک جو مین لانچ تھی آپ کی لاہور میں اینڈ ایوری تھنگ, اور پھر اس کے اندر ایک بڑی انٹرسٹنگ میں نے کہیں ڈبیٹ سنی کہ جب ہم حلال میک اپ کی بات کرتے ہیں تو پتہ نہیں کیوں بیسکلی ایز اے نیشن ہمیں کوئی کمپلیکس ہے کیا, ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک اسپیسیفک جو ہے نا طبقے کے لیے بنا ہوا. آئی وانٹ کہ آپ اس کو ایز اے ریسرچ کے طور پر اس کو ایکسپلین کریں. دیکھیے جیسے میں نے آپ کو بتایا, بین ان دس بیوٹی فیلڈ فار دا لاسٹ 40 ایئرس. 40 سالوں میں جتنے بھی پروڈکٹس ہم استعمال کرتے ہیں, اور کیونکہ ہم ہائی اینڈ سیلون اپنے آپ کو سمجھتے ہیں یا ہم مڈل کلاس کے ٹیئر کو بھی کرتے ہیں, تو خواتین جو ہیں وہ اچھے پروڈکٹس کو خریدنے کے لیے اپنی بجٹ کا ایک بڑا حصہ جو ہے نا وہ اپنی خوبصورتی کے لیے نکال لیتی ہیں, اور وہ بہت مہنگی بھی چیزیں ہوتی ہیں, بٹ دے وڈ لائک ٹو ویئر دوز بیوٹیفل کلرز ان میک اپ جو کہ شاید ان کی پہنچ سے باہر ہو, لیکن وہ آہستہ آہستہ کر لیتی ہیں. جب میں نے اس اپنے میک اپ لائن لانے کا سوچا تو میرے ذہن میں 2 باتیں تھیں. ایک وہ کہ اس کی کوالٹی بہت اچھی ہونی چاہیے, اور دوسری وہ کہ وہ ان کے بجٹ کے اندر ہونی چاہیے, اور ان کو یہ کمپلیکس نہیں ہونا چاہیے کہ میں فلاں برانڈ نہیں استعمال کر سکتی بیکاز اٹس ویری ایکسپینسو, بٹ it is also very nice and the color is not available elsewhere. So when I started working on it, 3.5 years my research thi, and then I realized کہ جو انگریڈینٹس ہیں وہ ہیں جو ہمارے ریلیجن کے حساب سے پرمیسیبل نہیں ہیں. ٹھیک ہے, مثلاً کاسمیٹکس کے اندر, اسکن پروڈکٹس کے اندر, ہیئر پروڈکٹس کے اندر جو اینیمل فیٹ استعمال کی جاتی ہے وہ 99% جو ہے وہ پگ فیٹ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, دیٹس حرام. دین کلر کاسمیٹک کے اندر ایک بیٹل ہوتا ہے, اس کو کرش کرتے ہیں کاکنیل, اس کا جو جوس ہوتا ہے اس کے وہ ریڈ اینڈ یلو کلر اس کا استعمال ہوتا ہے. بلڈ از آلسو ناٹ پرمیسیبل. تو پھر جب میں نے کہا کہ ارے یہ تو غلط چیزیں ہیں, تو اس کی جگہ کیا استعمال ہو سکتا ہے. ہم لوگ وہ پروڈکٹس استعمال کریں جو کہ ہم ایون اف اٹ از لیٹس سے کہ اٹ از ناٹ پگ فیٹ,
बट इफ़ इट इज़ अ नॉन ज़बीहा एनिमल, वो भी फिर अलाउड नहीं है। तो फिर हमें ऐसी कंपनी को देखना पड़ा जो कि शरिया कंप्लायंट होती हैं, जिसके अंदर इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो परमिसिबल हैं, जो उनका तरीक़ेकार है वो सही है, उनके एम्प्लॉइज़ सही हैं। उसके लिए फिर हमने टर्की में जो है अपनी प्रोडक्शन शुरू की। So from picking up of the ingredients to the production to the transportation and storage, ये पूरा का पूरा जब सिस्टम सही होता है तब वहाँ से एक सर्टिफिकेट मिलता है जिसको हलाल कहते हैं, ठीक है। अच्छा, सो ये खाली लिख देने से हलाल नहीं हो जाता। सो हलाल करने से हाँ बड़ी मेहनत होती है। और फिर उसके बाद कलर्स को पिक करना अकॉर्डिंग टू आवर नीड, हमारा क्लाइमेट, हमारी स्किन, और फिर यही स्किन दूसरे ममालिक में भी हो सकती है। मतलब लोग हमारे पाकिस्तानी अमेरिका में, इंग्लैंड में हैं तो क्लाइमेट बदल जाता है। तो इन सब सारी चीज़ों को नज़र में रखते हुए इट टुक क्वाइट अ टाइम। और फिर नाउ एंड वी आल्सो हैव द लार्जेस्ट R&D नेटवर्क रिसर्च एंड डेवलपमेंट का। और हमारी जो मेकअप आर्टिस्ट हैं, हम उनको जब देते हैं कि इसको देखो, उसको कैसा इसका रिज़ल्ट है, क्या है, सो वो तमाम चीज़ों को देखते हुए फिर देन वी हैव गॉट आवर फ्रेंच खातून हैं जो कि हमारी रिसर्च के ऊपर हमें हेल्प करती हैं। शी वाज हायर्ड इन टर्की फ्रॉम फ्रांस, शी इज़ अ डॉक्टर। सो उनको मिला के हम सब की मेहनतों के बाद फिर हमने अपना MM कॉस्मेटिक निकाला। MM इज़ मसरत मिसबा। उसके अंदर हमने फाउंडेशंस, प्राइमर, लिप कलर्स, लिक्विड लिपस्टिक्स, मैट लिपस्टिक्स, ब्लश कलर्स, आईब्रो पैलेट, और अब हमने बिल्कुल रिसेंटली लॉन्च किया अपना कॉन्टोरिंग पैलेट। स्ट्रॉन्ग कवरेज के साथ है, लॉन्ग लास्टिंग है, so that people who apply it in the morning can actually, and they're working for 8 घंटे तो होते हैं सबके वर्किंग आवर्स, तो उनको उनका फाउंडेशन हिलता नहीं है, ठीक है। उन्होंने कम लगाइए, हल्का लगा लीजिए। आपने किसी तकरीब में लगाना है, आपको कोई अपने पिंपल्स छुपाने हैं, आपको कोई हल्के छुपाने हैं, कोई आप थोड़ा सा उसको उसके ऊपर कवरिंग और कर लीजिए, ठीक है। लेकिन जो कॉस्मेटिक लॉन्ग लास्टिंग होता है उसमें पिगमेंट ज़्यादा होती है और उसका रिज़ल्ट जो होता है वो लास्टिंग होने के साथ साथ ये वधू फ्रेंडली भी है, वज़ू भी आप कह सकते हैं। सो क्योंकि इट इज़ वाटर परमिसिबल, पानी अंदर, हाँ नो ठीक है, लेकिन वो परमिसिबल है, परमिट हो जाते हैं पानी, तो वो अपनी जगह से हिलता भी नहीं है। सो इसलिए द फाउंडेशंस आर, मगर सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है, जितनी भी आप अच्छी कॉस्मेटिक्स लगा लीजिए, आपको इंग्रेडिएंट्स चेक करना चाहिए और आपको ज़रूरी है कि आप अपनी स्किन को प्रिपेयर करें। इसीलिए हमारी जो है वो स्किन प्रिपरेशन के लिए भी डिफरेंट चीज़ें आ रही हैं, लेकिन अभी प्राइमर हमारा मौजूद है, मस्कारा वगैरह सब मौजूद हैं। सो एंड देन इनकी जो प्राइस रेंज है वो बहुत बहुत अच्छी है। एक फाउंडेशन जो आप किसी बाहर के ब्रांड का करेंगी तो आप उसमें वो यानी 8-10 हज़ार 15 हज़ार ये, और हम कहीं 3 हज़ार। ये वीडियो सोशोन के ताउन से पेश की गई है। सोशोन पाकिस्तान का नेशनल सोशल मीडिया नेटवर्क है। अपना अकाउंट बनाने के लिए soshon.com पर जाएं या गूगल प्ले स्टोर और एप्पल ऐप स्टोर से सोशोन ऐप डाउनलोड करें और पाकिस्तान का अपना सोशल मीडिया इस्तेमाल करें।